में पड़े हो, दरवाजा खुलता है, अचानक परछाई नजर आती है, दरवाजा खोल के देखते हैं होता कोई नहीं, चाहे नींद से उठा हुआ हो, चाहे नींद से उठा हुआ हो, तब भी उसे यकीन हो जाता है। इसका मतलब है कोई मखलूक है कि जिसका साया है। आसान करने की कोशिश करता हूँ मजीद, जिसे हम भूत, जिन और पता नहीं क्या क्या नाम दिए जाते हैं, मुझे तो खास पता नहीं, कभी मुलाकात नहीं हुई। अगर आपकी भी मुलाकात नहीं हुई तो फिर आपको भी बोलना चाहिए, मिलके तो पढ़ दीजिएगा। एक है परछाई, मौजूद की तरफ जिक्र आ गया, एक है परछाई, परछाई पड़ेगी तो पता चलेगा कि इसके पीछे कोई है, वो नजर नहीं आता। अक्स में नजर आने वाला था, साए में नजर आने वाला पीछे था, परछाई में पीछे नजर आने वाला नहीं होता, मतलब वो होता है, नजर नहीं आता। जब जनाब आदम अलैहिस्सलाम को बनाया गया, वक्त नहीं है बगल तफसील से बताता इस बात को, जनाब आदम अलैहिस्सलाम को खल्क़त करने के बाद जैसे ही सर को उठाया ना, तो 5 सायों को जनाब आदम ने देखा और दिल में ये सोचा कि ये मेरे खालिक हैं। फौरन तस्बीह इस्तग़फ़ार पढ़ी तो जनाब आदम को समझ में आ गया कि ये खालिक नहीं है, ये मखलूक है। फिर सवाल किया, अल्लाह मुझसे पहले भी तीन से मट्टी से आपने कोई मखलूक खल्क़ की है? फरमाया नहीं, तुझसे पहले मैंने मट्टी से कोई मखलूक खल्क़ नहीं की। जनाब आदम ने कहा फिर वजह क्या है? अगर ये तीन से मट्टी से बने हुए नहीं है, खाकी नहीं है, तो फिर क्या है? फरमाया ये नूर है। इसका मतलब है जब तक अल्लाह बताए ना, नबी को भी पता नहीं चलता कि ये कौन है। नबी को समझ में नहीं आता, अल्लाह जाने गुलाम नबी को समझ में कैसे आ जाता है कि मोहम्मद हम जैसा है। और फिक्र है बात नहीं पता चला। जनाब आदम अलैहिस्सलाम जैसे ही फरिश्तों को यह हुक्म हुआ, जनाब आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करो। कितनी नमाजें पढ़ी जनाब आदम ने, कितने जुमे पढ़ाए थे, कितनी ईदें, कितने रोजे रखे, कितने हज किए पैदल, ज़बारियाँ, सदका, खैरात, ज़कात, फितराना, सच बोला, नेकियां की कुछ भी नहीं। हुक्म क्या हुआ? फरिश्तों को सजदा। बयान कर चुका हूं, हालांकि पता नहीं क्यों मुझे बार बार दोहराना पड़ता है। और फिर उन्हें जन्नत में भेज दिया गया। कहाँ भेजा गया? और जिसके लिए आप यहाँ आए हैं, मैं आया हूँ, नेक अमल अंजाम दें तो जन्नत मिलेगी। जनाब आदम को जन्नत में भेज दिया गया। जनाब आदम कौन है? जनाब आदम अलैहिस्सलाम के लिए कुरान में एक नाम, एक लक़ब, एक कुनियत जो समझे मुख्तस कर दिया कुरान में। क्या? इन्नी जाइलुन फिल अर्ज़े खलीफा। इसका मतलब है जनाबे आदम जमीन पर अल्लाह के भेजे हुए खलीफा थे। सो के सुन रहे हैं? वो खलीफा अल्लाह की तरफ से। तो फिर खलीफा कहते किसे हैं? खलीफा उसे कहते हैं जिसे अमाल करने की जरूरत ना हो, नमाज का मोहताज ना हो, रोजे ना रखे, क्योंकि वो अल्लाह की तरफ से खलीफा है। जन्नत उसका पहला हक है। मुसलमानों, अल्लाह ने तो कानून बता दिया कि खलीफा बनाना कैसे है। खलीफा उसे नहीं कहते जो झोली फैलाकर किसी दर पे जाए और अपने लिए जन्नत भीख में मांग रहा हो। कोई बात है तो मुझे बताइए।
دائیں بائیں زیادہ نہیں دیکھنا چاہیے. نماز مکتب تشیع میں نماز پڑھتے ہوئے دائیں بائیں دیکھنے سے نماز ختم ہو جاتی ہے. مل کے درود پڑھ دیجیے گا. کل بھی بات ہوئی خندق خیبر احد بدر حنین معراج 13 رجب مباہلہ غدیر. 9 مضمون پورے ہو گئے. رات 9 کہا تھا. 9 مضمون کو سننے کی ہماری عادت ہے لیکن یہ 9 ہیں کیا جب تک یہ سمجھ میں نہیں آئے گی نہ غدیر سمجھ میں آئے گی نہ شبیر سمجھ میں آئے گا. کائنات کی 2 ہی شہادتیں ہیں جس کی بنا پر یہ کائنات قائم و دائم ہے اور پاس ہونے کے لیے کامیاب ہونے کے لیے فلاح ہونے کے لیے 2 شہادتوں کا ضروری ہے. ایک غدیر کی شہادت اور ایک شبیر کی شہادت. ایک گواہی غدیر کی اور ایک شہادت امام حسین علیہ السلام. نور اللہ کہا گیا, آل اللہ کہا گیا. میں آپ سے سوال کروں آپ مجھ سے کریں. سوال کا جواب دینا آسان رہے گا. آپ بھی خاکی میں بھی خاکی, شاید سمجھ نہ سکے. اور ایک بات یاد رکھیے گا, جس کی عمر 30 سال ہے 40 ہے 50 ہے 100 سال ہے, 100 سال کا بندہ بھی اگر کہے کہ میں نے تحقیق کی ہے کہ وہ ہم جیسے تھے تو ایک مرتبہ مسکرا کر اس پر حیف ضرور کر دیجئے گا کہ 50 سال میں 100 سال میں 150 سال میں کسی کو سمجھا نہیں جا سکتا, مکمل علم نہیں ہوگا. 6000 سال تک ابلیس فرشتوں کا استاد رہا. فرشتوں کو بھی خبر نہ ہوئی کہ یہ پڑھانے والا کون ہے. اس سے پہلے سارے یہی سمجھتے رہے یہ ہم جیسا ہے, لیکن چوں ہی انکار کیا تو فرشتوں کو پتا چلا رہتا ہمارے ساتھ ہے, عبادت ہمارے ساتھ کرتا ہے, رکوع سجود و سلام ہمارے ساتھ کرتا ہے. 6 لاکھ سال کی عبادت کا بھی پتہ نہیں لگ سکا تو جب ابلیس کا نوریوں کو پتہ نہیں چل سکا کہ محمد کی معرفت کے لیے حجت کے لیے اس کے ذہن میں مقام کیا ہے, تو آج کا مولا جب سینے پہ ہاتھ مار کے کہتا ہے 20 سال کا تجربہ ہے میں اس نتیجے پہ پہنچا محمد ہم جیسا تھا, تو سمجھ لینا کہ وہ بندہ ابلیس سے بھی بدتر ہے. وہ بندہ ڈر کے کہہ رہے ہو کوئی رشتہ دار تو نہیں. اب ابلیس کو ام کنت من العالم, اللہ نے کہا کیا تم خود کو عالم میں سے سمجھتے ہو. عالم کسے کہتے ہیں؟ جہاں سارے علیم ہو. عالم کسے کہتے ہیں؟ جہاں سارے علیم ہو. فرمایا نہیں میں ان جیسا نہیں, اس جیسا بھی نہیں. چھوڑ دوں گا اگر تھکے ہوئے, یہی پہ چھوڑ دوں گا. کہا میں عالم جیسا نہیں ہوں لیکن آدم جیسا بھی نہیں ہوں, آدم سے بہتر ہوں. اور ملا تجھ سے سیادہ تو ابلیس نکلا جس نے کہا میں آدم سے بہتر ہوں, محمد جیسا نہیں ہوں, علی جیسا نہیں ہوں, سیدہ جیسا نہیں ہوں, حسن جیسا نہیں ہوں, حسین جیسا نہیں ہوں. مطلب ابلیس کو پتا تھا اس سے بہتر ہوں, ان جیسا نہیں ہوں. ان جیسا نہیں ہوں. جناب آدم علیہ السلام کو
سجدہ ہو گیا، آگے وقت گزرتا رہا، خانہ کعبہ بنا، تعمیر ہو گیا، ایک وقت آیا، وقت دو آئے۔ پہلا جناب مریم پر، جناب عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ معظمہ پر،